अस्सलाम वालेकुम सिक्स क्लास, कैसी हैं स्टूडेंट्स आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, टुडे इट्स आवर फर्स्ट लेक्चर ऑफ इंग्लिश ए ऑफ दिस स्टेप। आज हमारा इंग्लिश ए का स्टेप का फर्स्ट लेक्चर है, in which we are going to read the lesson number 2 of unit number 2, and the name of the unit number 2 is the sea, and the name of the lesson is the website advertisement। यूनिट नंबर 2 का हम लेसन नंबर 2 स्टार्ट करने जा रहे हैं, और यूनिट नंबर 2 का नाम है द सी, और लेसन का जो नाम है वो है द वेबसाइट एडवर्टाइजमेंट। सबसे पहले बच्चों, ये डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग है इस चैप्टर के, जो आपकी स्क्रीन पे शो हो रहे हैं। मैं यहाँ पे आपको इनके वर्ड्स मीनिंग पढ़ के बताऊँगी। बच्चों, ये डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग जो हैं ये आपके याद करने के लिए नहीं है स्टूडेंट्स, ये सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए हैं कि आपको ट्रांसलेशन जो है लेसन की अच्छी तरह इन वर्ड्स के थ्रू समझ आ जाए। तो मैं सबसे पहले ये वर्ड्स मीनिंग जो है वो रीड आउट करती हूँ। एंड द फर्स्ट वर्ड इज़ कोरल। कोरल मीन्स मरजान या मूंगा। सेकंड है रीफ्स, ये ज़ेरे आब चट्टानें यानी पानी के अंदर जो चट्टानें होती हैं। डाइवर्सिटी, इसका मतलब है इकसाम यानी मुख्तलिफ़ किस्म की इकसाम। कोस्ट लाइन, साहिल की लकीरें। फर्टाइल, ज़रख़ेज़। फ्रजाइल, कमज़ोर या नापायदार। अबेंडेंट, कसरत। बेनिविलेट, फैज़ रसा। इर्रिपेयरेबल, नाकाबिल तलाफ़ी। सस्टेनेबल, पायदार। डेटा, मवाद। रिकवरी, बहाली। और एलिवेटिंग, कम करना। तो बेटा, ये कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग थे इस चैप्टर के, इनको आप अच्छी तरह पढ़ें और समझ लें। इसके बाद मैं आपको थोड़ा सा इस लेसन का जो है वो तारुफ़ करवा देती हूँ, फिर मैं इसकी जो है रीडिंग और ट्रांसलेशन शुरू करवाऊँगी। बेसिकली ये चैप्टर जो है हमारा ये समंदर में मौजूद जंगलात और मुख्तलिफ़ किस्म की चट्टानों के बारे में है। यहाँ पे हम उन चट्टानों के फ़ायदे और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो मुख्तलिफ़ किस्म के इक़दामात किए जाते हैं, हम उसके बारे में पढ़ेंगे। नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट द लेसन। आई वुड लाइक टू रीड एंड ट्रांसलेट द चैप्टर। कोरल रीफ्स आर वाइडली नोन एज द रेन फॉरेस्ट ऑफ द सी। कोरल रीफ्स यानी ये कोरल, जैसे कि मैंने आपको डिफ़िकल्ट वर्ड्स में पढ़ाया कि रीफ्स जो हैं वो चट्टानें होती हैं, और कोरल जो है ये इनका नाम है कि मरजान या मूंगा की जो चट्टानें हैं उन्हें समंदर के सरसब्ज़ जंगलात की हैसियत जो है वो हासिल है। जैसे ज़मीन पर जंगलात होते हैं, इसी तरह समंदर के अंदर भी जंगलात होते हैं। बिकॉज दे आर होम टू सच अ मैसिव डाइवर्सिटी ऑफ स्पाइसेस, क्योंकि इनको जंगलात की हैसियत इसलिए भी हासिल है क्योंकि इसमें मुख्तलिफ़ इक़साम की मखलूक़ात जो हैं वो रहती हैं। बट नॉट ऑल पीपल अप्रिशिएट द क्रूशल रोल दैट कोरल रीफ्स प्ले on various levels in its sustaining human life along coral coastlines and as a fertile ground for medical discoveries yet to be made। मगर बहुत से हालांकि ये चट्टानें बहुत ही अहम है, और इनकी अहमियत ये है कि ये मुख्तलिफ़ सतहों पर मरजानी साहिलों के नज़दीक जो इंसानी ज़िंदगी मौजूद है, ये ना सिर्फ उसको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करते हैं बल्कि तबी मैदान में, मेडिकल के मैदान में बहुत सी अभी जो ना दरियाफ़्त शुदा चीज़ें हैं उनके लिए ये ज़रख़ेज़ ज़मीन होने की हैसियत से बहुत ज़्यादा अहम इनका किरदार है, मगर बहुत से लोग इनकी इस अहमियत को तस्लीम नहीं करते। The fact is that without the coral reefs to protect fragile coastlines, many islands and coastal areas would simply disappear beneath the ocean waves। और यहाँ पे इनकी अहमियत में और इजाफ़ा करते हुए हम आपको ये बताते चलें कि अगर ये चट्टानें साहिली इलाका जात का तहफ़्फ़ुज़ ना करें तो बहुत से जज़ीरे और साहिली इलाक़े जो हैं वो समंदर की लहरों के नीचे गायब हो जाएं। Add to this the role they play as a nursery ground for young fish and as an abundant food source for coastal communities, and you being to realize that coral reefs are more than just a pretty underwater garden for divers to enjoy। और यहाँ पे इसकी अहमियत में मज़ीद इजाफ़ा करते हुए हम ये बताते हैं कि ये चट्टानें जो हैं ये छोटी मछलियों के लिए एक नर्सरी की हैसियत रखती हैं। इसके साथ साथ
ساحلی کناروں پر جو لوگ رہتے ہیں ان کے لیے یہ وافر مقدار میں خوراک مہیا کرنے کا ذریعہ بھی ہیں، اور ان سب باتوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ ان چٹانوں کی اہمیت ان غوطہ خوروں کے لیے جو سمندر میں غوطہ خوری کرتے ہیں ان کے لیے ایک بہت زیادہ خوبصورت دیکھنے والے باغ سے ان کی اہمیت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ محض یہ ان کے لیے خوبصورت دیکھنے والا باغ ہی نہیں بلکہ ان کی اہمیت ان غوطہ خوروں کے لیے اس سے بہت زیادہ ہے۔ Unfortunately, these benevolent features are not sufficient to save the reefs and their resident fish communities from the threat of destructions through overfishing, blasting, pollution and other human impacts including climate change۔ مگر بدقسمتی سے یہ جو خصوصیات یہ چٹانیں رکھتی ہیں ان کی یہ خصوصیات ان کو اور ان میں رہنے والی مچھلیوں کو تباہی اور نقصان کے اس خطرے سے بچانے کے لیے کافی نہیں۔ وہ تباہی اور نقصان جو بہت زیادہ مچھلیاں پکڑنے سے، بلاسٹنگ یعنی دھماکوں سے، گندگی سے اور بہت سی انسانی سرگرمیوں کے اثرات جو ہیں، اور اس میں اس کے ساتھ ساتھ جو ماحول کی ایک موسم کی فضائی تبدیلی جو ہے، یہ سب چیزیں جو ہیں ان چٹانوں کو تباہی اور ان میں رہنے والی جو مچھلیاں ہیں ان کو تباہی کے خطرے سے دوچار کرتی ہے۔ It is estimated that 27% of the world's reefs are now irreparably damaged and a further 32% are facing severe difficulties۔ اندازہ لگایا گیا ہے، یہ تخمینہ لگایا گیا کہ 27% جو مرجانی چٹانیں ہیں ان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ چکا ہے، یعنی ایسا نقصان جس کی کوئی تلافی ممکن نہیں ہے، اور مزید 32% کو بہت سی سخت مشکلات جو ہیں ان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بٹ آل از ناٹ لاسٹ، مگر ابھی بھی سب کچھ ضائع نہیں ہوا۔ On the positive side, reefs respond well to conservation measures aimed at rebuilding, and fish communities can regenerate effectively when sustainable fisheries policies are employed۔ مگر اس کا مثبت پہلو یہ ہے کہ ان چٹانوں کے تحفظ کے لیے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں ان کی وجہ سے ان چٹانوں میں بہت بہتری نظر آتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر رہنے والی جو مچھلیاں ہیں، اس کے اندر جو مچھلیاں ہیں، اگر ان کو بچانے کے لیے مؤثر قسم کی ماہی گیری کی مستقل نوعیت کی پالیسیز جو ہیں ان کو مرتب کیا جائے تو اس سے مچھلیوں کی جو تعداد ہے اس میں خاطر خواہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ دس از ویئر گرین ہاؤس پروجیکٹ کین میک اے ریئل ڈفرینس، اور یہی وہ مقام ہے جہاں پہ گرین فورس جو ہے وہ حقیقی فرق پیدا کر سکتی ہے۔ اور ڈیٹا کین بی یوز ٹو آئیڈینٹیفائی ایریاز ریکوائرنگ پروٹیکشن اینڈ مانیٹر ریکوری ریٹس۔ یہ ہمارا جو مواد ہے ہمارے اعداد و شمار کے ذریعے ان علاقوں کی نشاندہی کی جا سکتی ہے جہاں پہ اس کی آبی زندگی کے تحفظ کی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی بحالی کی شرح پر بھی نگاہ رکھی جا سکتی ہے۔ Our teams play a valuable role in educating coastal communities about their reefs and investigating methods of alleviating pressure on the fish stocks۔ ہماری ٹیمیں جو ہیں وہ ساحلی علاقوں پر رہنے والے لوگوں کو ان چٹانوں کے بارے میں آگہی دینے پہ، ان چٹانوں کے بارے میں بتانے میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مچھلیوں کے ذخائر ہیں ان پر دباؤ کو کم کرنے کے طریقوں کے لیے جو تحقیق ہو رہی ہے ان سارے کاموں میں ہماری ٹیمیں بہت بنیادی کردار جو ہیں وہ ادا کر رہی ہیں۔ گرین فورس ٹیمز آر ورکنگ آن دا فرنٹ لائن۔ گرین فورس ٹیم صف اول میں کردار ادا کر رہی ہے، گیدرنگ امپورٹنٹ انفارمیشن فار سائنٹسٹ اینڈ مینیجرز، کمیونیکیٹنگ ڈائریکٹلی ود لوکل پیپل ہو ڈپینڈ آن کورل ریفس۔ یہ ٹیمیں سائنسدانوں اور مینیجروں کے لیے معلومات اکٹھی کرتے ہوئے اور ان لوگوں سے براہ راست رابطہ کرتے ہوئے جن کا دار و مدار براہ راست ان چٹانوں پر ہے، اینڈ آف کورس لرننگ اے گریٹ ڈیل دیم سیلس، اور خود بھی بہت کچھ یہ ٹیمیں جو ہیں خود بھی بہت کچھ سیکھتے ہوئے اباؤٹ میرین بایولوجی اینڈ کنزرویشن اینڈ اباؤٹ لیونگ ود دا سی، آبی حیاتیات اور اس کے تحفظ کے متعلق، یعنی جو پانی کی زندگی ہے اس کے متعلق، اس کو محفوظ کرنے کے متعلق، اور اس کے ساتھ ساتھ سمندر کے ساتھ
ज़िंदगी बसर करने के मुतल्लिक़ ये ग्रीन फोर्स टीमें जो हैं ये बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं। बच्चों यहाँ पे ये हमारा लेक्चर जो है ये कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह ताला मैं आपको इसके वर्ड्स मीनिंग, सेंटेंसेस और क्वेश्चन आंसर जो है वो करवाऊँगी। उम्मीद है कि आपको बच्चों ये सारा लेक्चर जो है ये अच्छी तरह समझ आ गया होगा। इसे बार बार पढ़ें और समझें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।